जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज एक अरब इस्लामिक समिट हुई है सऊदी अरब रियाद के अंदर, जिसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो है उनको भी इनवाइट किया गया था। और सारे आलम इस्लाम से, मुस्लिम दुनिया से इकट्ठे हुए थे लीडर्स। और असल मकसद जो ये था कि किस तरह क्या किया जाए कि इंटरनेशनल कम्युनिटी पे ये प्रेशर डाला जाए कि जो गज़ा के अंदर एक जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है उसको एड्रेस किया जा सके और सीज़ फायर कराया जा सके और जंग बंद करवाई जा सके। Hello guys, और this is your friend Great. जो अरब्स हैं, जो ख़ास तौर पे दी अरब्स जो गज़न्स हैं, उनकी ज़िंदगी आसान की जाए। असल तो इसका मकसद ये था। जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने भी अपनी स्पीच दी, लेकिन सबसे पहले मैं तबसरा करना चाहता हूँ इस तस्वीर का। इस तस्वीर में अगर आप देखें तो शहबाज शरीफ साहब आपको नज़र नहीं आएंगे। मैं आपको थोड़ा सा इस पर तबसरा करता हूँ। वो मोबाइल से मैं शायद बेहतर जिसे कहते हैं ना, अच्छे तरीके से बता सकता हूँ आपको कि इस तस्वीर में मोहम्मद बिन सलमान जो हैं उनके साथ खड़े हैं कतर के अमीर। उनके राइट साइड पे जॉर्डन के खड़े हैं किंग अब्दुल्ला, फिर प्रेसिडेंट सीसी, बशार अल असद, उसके साथ जो है फ़लस्तीन के सदर हैं, साथ आई थिंक मोरक्को के हैं, आई डोंट नो नेक्स्ट कौन है। मालदीव्स के प्रेसिडेंट मौजू फर्स्ट लाइन पे खड़े हुए हैं। फर्स्ट लाइन में मालदीव्स के प्रेसिडेंट मौजू खड़े हुए हैं। ठीक है जी। और अगर ऑन द लेफ्ट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद बिन सलमान जाएं तो कतर के अमीर हैं, टर्की है, आई थिंक अजरबैजान के प्राइम मिनिस्टर हैं, and then there are other Central Asian and then Africans and then Pakistan is a इतनी बड़ी न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री उन्होंने पीछे खिला रखा। हम ये बात करते हैं ना जी, एक न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री है, अरब वर्ल्ड को अक्सर हमारी ज़रूरत पड़ती रहती है। उन्होंने पीछे खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा भाई आपका क्या है, हम तो आपको तो जब मर्जी पैसे दे के बुला लें। 4 अरब डॉलर, 5 अरब डॉलर, 10 अरब डॉलर की आपको ज़रूरत रहती है। क्या करें हम आपके साथ? क्यों हमारे प्राइम मिनिस्टर को पीछे लाइन में खड़ा गया? हम तो बड़े चैंपियन है फ़लस्तीन के। अच्छा, फॉर एग्जांपल ये अरब समिट भी है, अरब इस्लामिक समिट है। मालदीव्स के प्राइम मिनिस्टर मौजूद फर्स्ट लाइन पे है, टर्किश प्रेसिडेंट उनके साथ खड़े हुए हैं, सेंट्रल एशियन ममालिक खड़े हुए हैं। मैं इसको भी मान लूँ कि जी अरब ममालिक को पहले तरजीह दी गई है। तरजीह जो है ना वो ताकतवर को दी जाती है, अरब नॉन अरब को नहीं दी जाती। अब हम पिछले 1.5 साल से जनाब सर पे हमने हर चीज़ उठाई हुई है। ठीक है। अब अरब्स को तो नहीं अच्छा लगता पाकिस्तान जब फ़लस्तीन की बात करता है ज़्यादा। दे डोंट लाइक दिस। उनको बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। वो कहते हैं क्या यार हर वक़्त आप लगे रहते हैं फ़लस्तीन, फ़लस्तीन करते रहते हैं। ये हमारा मसला है, हम इसको रिज़ॉल्व कर लेंगे। आप करें हैं कॉन्फ्रेंस, बुलाएँ हैं फ़लस्तीन के ऊपर। कितने लोग जाएँगे आपकी कॉन्फ्रेंस में? अगर हमसे ये कहे कि आप अपनी कॉन्फ्रेंस बुलाएँ फ़लस्तीन के ऊपर, गज़ा के ऊपर, हम देखते हैं अरब वर्ल्ड में से कौन आता है और किस लेवल की अटेंडेंस होगी। हम बताते हैं आपको, कोई अटेंडेंस नहीं होगी। कोई मुसलमान मुल्क जो है वो हमारे कहे बगैर अरब मुल्क वहाँ पे जाएगा नहीं। आप क्या बातें करते हैं? सो हमारे वज़ीर-ए-आज़म कोई बात नहीं, हो सकता है हमें ये बताया जाए जी वो अल्फ़ाबेटिकल है, हो सकता है जी जो रूम में पहले आया था उसको पहले खड़ा कर दिया गया था। तो वो पता नहीं किसी ने हमारे लास्ट टाइम हमारे वज़ीर-ए-आज़म को ये अभी तो उन्होंने दूसरी लाइन में खड़ा है, एक पता नहीं कॉप की कौन-सी मीटिंग हुई थी उधर दुबई में, तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म को आखिरी लाइन में खड़ा कर दिया। तो वो किसी ने कहा कि यार ये क्या है? मुझे कोई इतराज़ नहीं है आखिरी पहली लाइन। मैं जस्ट आपको इसके मीनिंग होते हैं, सिग्निफिकेंस होती है, ठीक है? और मीनिंग एंड सिग्निफिकेंस समझी जाती है कि इसका क्या मतलब है। हमें बताया गया है कि वेयर डू यू आपकी वैल्यू कितनी है। हमने तो गज़ा के ऊपर क्या नहीं किया, फ़लस्तीन के लिए क्या नहीं किया, ठीक है? इधर बुलाते हुए नरेंद्र मोदी को साथ खड़ा करना था मोहम्मद बिन सलमान ने। साथ खड़ा करना था मोहम्मद बिन सलमान ने, ठीक है? अपने साथ दाएँ बाजू पे। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि नरेंद्र मोदी की मार्केट वैल्यू क्या है। नरेंद्र मोदी की मार्केट वैल्यू ये है कि वो 4
ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी है। उनकी मार्केट वैल्यू ये है कि उसके पास कुछ 600-700 अरब डॉलर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पड़ा है, जब मर्जी जैसे मर्जी वो अपनी ट्रेड करे। ठीक है ना जी, जब मर्जी जैसे मर्जी करे, उनको कोई परवाह नहीं है। एक उसको पता है कि इंडिया जो है वो हमसे 55 अरब डॉलर की बायलैटरल ट्रेड है, अच्छा भला तेल खरीदता है। उनकी वैल्यू उस लेंस से देखी जाती है। ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਇਸਲਾਮੀ ਨਾਰੇ, ਮਜ਼ਹਬੀ ਨਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਾਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਬਹਿ ਜਾਓ ਸਾਈਡ ਤੇ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ, ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ, क्या तंग किया हुआ उन्होंने? सच्ची बात है। हमारे बातें पाकिस्तानी बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन उन्होंने बता दिया है कि आपकी वैल्यू कितनी है। टर्की की वैल्यू जहाँ पे है, कतर की वैल्यू है, जॉर्डन की वैल्यू है, इजिप्ट की वैल्यू है, सीरिया की वैल्यू है। चलो ये तो सारे इसराइल के नज़दीक तरीन ममालिक हैं, नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, चलो बनता है जी इनकी इंपॉर्टेंस से, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि शहबाज शरीफ जो है, इसका मतलब ये है कि दे डू नॉट कॉन्सिडर अस। देयर वाज अ टाइम, इससे पहले आपको याद होगा कि एक दफ़ा ट्रंप आए सऊदी अरब, और ट्रंप जब सऊदी अरब आए, अच्छा इसका मतलब ये नहीं कि हमारे सऊदी अरब से ताल्लुकात नहीं अच्छे, सऊदी अरब से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। सऊदी अरब एक ब्रदरली फ्रेंडली कंट्री है, हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा होता है, हमेशा हमारी सपोर्ट करता है, फाइनेंशियली भी, पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली, हर तरह सपोर्ट करता है। लेकिन सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ कि वे डू वी स्टैंड, हम स्टैंड कहाँ करते हैं जब व्हेन इट्स एन अरब कॉज। इससे पहले आपको याद है कि जब अरब वर्ल्ड के अंदर, अरब वर्ल्ड ने, ये सऊदीज ने ये डिसाइड किया कि हम डिप्लोमेसी शुरू करेंगे, हम P5 को सेंसिटाइज करेंगे, P5 को सेंसिटाइज करेंगे, एंड वी विल टेल देम कि भाई साहब क्या करना चाहिए P5 को ऑन गजा। उन्होंने पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर को नहीं बुलाया, हाँ, और अरब मुल्कों को सारे एक पैनल बनाया 5-6 मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स का, और वो सारे चले गए। गए कहाँ पे? कभी लंदन जा रहे हैं, कभी अमेरिका जा रहे हैं, कभी पेरिस जा रहे हैं, कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं, और चाइना जा रहे हैं, और हमें पूछा ही नहीं। ये तो पाकिस्तान डोंट डू दिस नाउ, ये मत करो। इंडिया को नाराज नहीं करना, हमने इंडिया को नाराज नहीं करना भैया। सो करना क्या है? करना ये है कि जो चल रहा है ऐसे ही चलो, सिर्फ और सिर्फ अरब्स जाओ, और साथ में एक दो और मुल्क इंडोनेशिया इधर उधर मिला लिया। दैट इज व्हाट इज देयर जॉब एंड रिक्वायरमेंट। उन्होंने ये किया, हमें इग्नोर कर दिया। अभी इधर भी बुलाया है, अच्छा तकरीर साहब से ऊंची मारी होती है, नारे सार ना उच्चे साढ़े होंगे, फाड़ लो हम कर रहे होते हैं, ठीक है। वहां पे जो बातें हुई हैं, हमारे वजीर आजम ने सबसे अच्छी तकरीर की होगी, हम अनवेवरिंग सपोर्ट देते हैं इसराइल की जो एग्रेशन है गजा, लेबनान, ईरान के ऊपर, वो हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, अरब दुनिया क्या कर रही है, इस्लाम। अच्छा वो होता क्या है? मैं तो आज भी एक टीवी पे बैठा हुआ, तो मैंने तो सिंपल कह दिया, मैंने कहा ये जो इस्लाम, वो जो समिट हो रही है ना रियाद में, ये सिर्फ और सिर्फ 2-3 वजूहात की वजह से की है। पहली वजह कि अपनी आवाम को भी तो खुश रखना होता है। मुसलमान दुनिया ने देखो, हम दूर के बैठ के गालियां तो निकाल रहे हैं ना उनको, हम बुरा भला तो कह रहे हैं ना। आज मैं आपको मजे की इंटरेस्टिंग, आज मैंने देखा कि टीवी के ऊपर एक एडवर्टाइजमेंट आई, पाकिस्तानी एडवर्टाइजमेंट, क्या मुझे समझ नहीं लगी। एडवर्टाइजमेंट आई खिलाफत, खिलाफत कोला। पहले तो मुझे समझ ही नहीं लगी खिलाफत कोला। अब क्योंकि वो गजा के हवाले से जी सारे हम एक दूसरे कंडेम कर रहे हैं, हम सबको कंडेम कर रहे हैं, दैट्स फाइन, सबको कंडेम कर दिया जी, इसराइल ने ये किया, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी, वो सारी दुनिया कर रही है, हम भी करिए, दैट्स फाइन। वन पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है? सेकंड पॉइंट ये है कि आगे आ जाएं आप। आपने कहा जी कि हमने कोको कोला नहीं पीनी, हमने फलां चीज नहीं पीनी, हमने ये नहीं पीनी, हमने वो नहीं पीनी।
تو کیا کرنا ہے ہم اپنا وہ پائن ساڈے کو کوکو کولا دا متبادل نہیں بنیا 77 سال عالم اسلام جو ہے نا وہ ایک پیپسی نہیں بنا سکیا. ہمیں بری لگتی ہیں باتیں بھائی صاحب, میں تو کہتا ہوں ہمیں بری لگتی ہے یہ بات, ہمیں اچھا نہیں لگتا, ہماری انسلٹ ہوتی ہے اس میں کہ عالم اسلام ایک پیپسی کوکو کولا سپرائٹ نہیں بنا سکیا, ایک جوس اسی نہیں بنا سکتے. آج ہمیں وہ سارے کا سارا وہ کرنا پڑتا, بائیک آؤٹ کرنا پڑتا. ٹھیک ہے. اینڈ خلافت کولا, اب خلافت کیا چیز ہے آپ کو پتہ ہے خلافت کیا ہے؟ لیکن وہ رجسٹرڈ بھی ہو گیا, سارا کچھ ہو گیا, اب لوگوں کو مذہبی بنیادوں پہ کوکو کولا کا ٹیسٹ بیچنے لگے ہیں. اور اللہ دیکھو اپنا ٹیسٹ ہی نہیں ہونا, ایٹ لیسٹ آپ کا ایسا ٹیسٹ تو ہو نا کہ میرا کولڈ ڈرنک پینے کو دل کرے یار, میں تو کوکو کولا اس لیے پیتا ہوں, میں ٹیسٹ کے لیے پیتا ہوں, اس لیے تو نہیں پیتا کہ بھائی جان وہ امریکی ہے تھے, برطانوی ہے تھے, اسرائیلی, میرا ان چیزوں سے کیا لینا دینا, میرا تو اس چیز سے اس کا ٹیسٹ اچھا ہے یار, میں سپرائٹ اس لیے پیوں اس کا ٹیسٹ اچھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ وہ پیڑی 2 نمبر جو ہم بناتے ہیں نا وہ پیئیں, ہم نے تو خیر اللہ معاف کرے, ہم نے تو 2 نمبر پیپسی کوک بھی بیچی ہے, یہاں پہ بیچتے ہیں ابھی بھی. بہرحال کوشچن یہ ہے کہ وہ ہمیں یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پچھلی لائن پہ کھڑے ہو جائیں اور آپ ہمارے ساتھ تاڑیاں مارو تو دسو کہ بھائی what we have to do and what you have to do. ٹھیک ہے جی. اور ابھی ہم بات کر رہے ہیں جی انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کی وائلیشن ہو گئی ہے, فلاں کی وائلیشن ہو گئی ہے, اس کی ایسے وائلیشن ہو گئی ہے, اس کی وہ ہو گیا. ٹھیک ہے نا جی. میں تو اپنے دیکھتا ہوں جب لیڈرشپ کو تو بڑی حیرانگی ہوتی ہے, پریشانی ہوتی ہے, اور خاموش ہو جاتا ہوں. کی بنے گا ساڈا تو ساڈی لیڈرشپ کا. ٹھیک ہے. اور اب یہ دیکھیں کہ یہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے اس کو یہ کرنا چاہیے. اب یہ جتنی بھی عرب ممالک کے لیڈرشپ کٹھی ہوئی ہے, انہوں نے کیا پیغام دینا ہے؟ اچھا مزے کی بات میں بتاؤں, ان میں سے سارے ملکوں کے بارے میں یہ تاثر ہے, سارے دے آر چمی ہیں. ٹھیک ہے جی. دے آر چمی ود دا ویسٹ, اندروں روٹیاں بوٹیاں کھاندے ہیں, باہر آ کے کہتے ہیں پھاڑ لو انہوں نہیں چھڈنا, انہوں نہیں چھڈنا, اینج کر دینا. ٹھیک ہے. which is right, which is not wrong. آپ کے تعلقات دنیا کے ساتھ ہونے چاہیے, امریکہ کے ساتھ, یورپ, ویسٹ کے ساتھ. ویسٹ از اے پارٹنر ہے ہمارا سب کا, بالکل ہونا چاہیے. آئی ڈو انڈرسٹینڈ. لیکن کوشچن یہ ہے نا کہ بھیا مطلب کچھ تو اسٹینڈ تو لو نا. اسٹینڈ کوئی نہیں لے سکتا, اسٹینڈ کوئی بندہ نہیں لے گا. ٹھیک ہے جی. اسٹینڈ کتوں لینا ہے؟ اسٹینڈ لین لگے تو بڑی طاقت چاہیے, اسٹینڈ لین لگے بڑی طاقت چاہیے. ٹھیک ہے. اور وہ دیکھیں مالدیوز کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ پہلی لائن میں کھڑے ہوئے ہیں, ہمارے وزیر اعظم کو پیچھے کھلارتا انہوں نے. وہ شکر کریں تھوڑا سا اردگان اگر رائٹ سائڈ پہ ہو جاتا تو وزیر اعظم صاحب تو صرف سر نظر ہونا سی, ابھی تو ان کا صرف منہ نظر آ رہا ہے. سو پتہ یہ چلا کہ it doesn't matter how militarily equipped you are, it does matter how much your human beings, how much your people are living in peace, stability, and how much they are economically well off. وہ کتنے well off ہیں یہ میٹر کرتا ہے. ہم جب عرب ورلڈ میں جا کے ان کو کہتے ہیں کہ ہماری لیبر لو, ریونیو بھیجو, $7 ارب بھیجتا ہے سعودی عرب ہر سال پاکستان کو, صرف ریمیٹنس, جسٹ ریمیٹنس $7 ارب آتی ہے وہاں سے, $7 بلین. مڈل ایسٹ سے میرے خیال مل ملا کے کوئی 12-15 ارب ڈالر آتی ہے اب. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سعودیز کو نہیں پتا اس چیز کا کہ سارے تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, which is good, which is nice by the way. انڈینز کی بھی تو میرا خیال ہے if I'm not wrong 35-40 ارب ڈالر انڈینز بھی تو ان کی ریمیٹنس بھی تو مڈل ایسٹ سے جاتی ہے. ہماری اس وقت سب سے بڑی ایکسپورٹ ہیومن ریسورس ہے. ہماری کوئی ایکسپورٹ کاٹن نہیں ہے گی, نہ شرٹاں نے, نہ موبائل ہے, نہ انڈیا تو آئی فون بنا رہے ہیں نا 16, اسی تو نہیں بنا دے. ہم تو ایک شرٹ نہیں بنا سکتے, بنگلہ دیشیوں نے تو پھر بھی شرٹیں بنا لی ہیں,
ہم تو ایک شرٹ نہیں بنا سکے. سو بہرحال مجھے اس کو دیکھ کے when I realize and what I understand, میں جب اس ساری سینیریو کو دیکھتا ہوں انڈرسٹینڈ کرتا ہوں کہ انہوں نے بیسیکلی ہمیں یہ بتایا ہے, ہمیں یہ میسج دیا ہے کہ آپ کی جو ویلیو ہے نا, دیٹ از آن دا بیسس آف یور اکنامک سیکیورٹی, ہیومن سیکیورٹی. آپ کے لوگ کتنے سیکیور ہیں, آپ کتنے سیکیور ہیں, یہ ویلیو ہے. محمد بن سلمان اینڈ قطر کے امیر جو ہیں, یہ دنیا میں جدھر بھی جائیں گے نا پہلی لائن میں کھڑے ہوں گے. بے شک قطر چھوٹا سا ملک ہے, بیکاز اس کو پتا ہے کہ قطر کتنا پیسہ لگا سکتا ہے. آپ امریکہ چلے جائیں, امریکہ کی یونیورسٹیوں میں قطری پیسے روڑ دینے انچ. میں ابھی حال ہی میں ادھر آئی واز ان یو ایس اے اینڈ وہاں پہ تارڑ صاحب, ساجد تارڑ صاحب اور ان کے پارٹنر ہے جیسے سنگھ, ان کو ایک امریکن یونیورسٹی نے آنریری پی ایچ ڈی کی ڈگری دی. تو مجھے تارڑ صاحب نے کہا کہ آج ساری فیملی کا ڈنر بھی ہے اینڈ آل دیٹ. تو میں بھی اتفاق سے امریکہ تھا کہ تم نے بھی جانا, ہم نے تمہارا لکھوایا ہوا ہے نام, کہ میں بھی چلا گیا. When we went to that university reception, وہاں پہ قطری ambassador was the chief guest, the Qatari ambassador in USA, and I think اس وقت وہ $100-150 million اس یونیورسٹی کو دے رہے تھے. مجھے نام بھول گیا اس امبیسڈر کا, اور وہ کون سا انیشیٹو تھا جس کے اوپر وہ دے رہے تھے. $100-150 million یونیورسٹی کو دے رہے تھے اس کو. اور پھر وہ آپ قطر چلے جائیں, قطر بھی قطر کمال کی یونیورسٹیاں, پلیس ویئر آئی وڈ لو ٹو گو اگین. ٹھیک ہے جی. اور میں حیران پریشان, میں کہا یار کی دنیا ہے, کنج دی دنیا ہے, یہ کی چکر ہے, کیا بات ہے یار, کس طرح کا مزاج ہے دنیا کا, کیسا نظام ہے دنیا کا. اینڈ آج قطری ان کی ویلیو ہے بھیا, ان کی ویلیو ہے. وہ جاتے ہیں, وہ قطر میں پیسے لگاتے ہیں اربوں ڈالر, امریکہ میں پیسے لگاتے ہیں, برطانیہ میں, یورپ میں پیسے لگاتے ہیں. لوگ ان کو پوچھتے ہیں, کہتے ہیں پائیں دسو کی چاہیے. اس وقت قطر اینڈ یو اے دے آر آن دا رائٹ سائڈ آف دی امیریکنس, بالکل رائٹ سائڈ میں. ٹھیک ہے جی. اور وہ دے ڈو انڈرسٹینڈ اس کی ویلیو کیا ہے, ریلیونس کیا ہے, کیا انہوں نے. اور قطر کے حوالے سے تو وہ ان کو سارا پتہ ہے بھیا, ٹھیک ہے, کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اب دیں ہمارے وزیر اعظم کو پیچھے کھڑا کرنے کا مقصد جو ہے نا, اچھا اس میں کوئی انسلٹ یا کوئی بے عزتی والی بات کئی لوگ سمجھتے ہوں گے ہم کر رہے ہیں, لیکن یہ نہیں ہے. میں جسٹ آپ کو بتا رہا ہوں کہ دیٹس ویئر وی اسٹینڈ, ہم یہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں, ہم یہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں. یہ ہے ہماری ایک, وہ جسے کہیں گے نا ایک ویلیو, یہ ہے ہماری ایک ریلیونس, یہ ہے. ٹھیک ہے جی. ہماری ریلیونس جو ہے وہ یہ بنتی ہے. بٹ انفارچونیٹلی ہم جو ہے وہ وی ڈونٹ انڈرسٹینڈ, اس کو ہم انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ ہاؤ ٹو میک آر سیلف مور ریلیونٹ. ہمیں اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنا پڑے گا. آج ہم کشکول کیوں لے کے جانے پڑتے ہیں, پائن کشکول لے کے جانے پہنتے نہیں ہوتے, جیب وچ روپیہ نہیں, تو سعودی سے بھی مانگیں گے, قطریوں سے بھی مانگیں گے, یار لون رول اوور کر لو. ٹھیک ہے, لون رول اوور کرانے پڑتے ہیں ان سے. سو ہمارے پاس نیوکلیر ویپن, بڑی فوج, اور نہ کہ ادھر بہ جاؤ سائڈ تے, سائڈ تے کھلو جا, تیرا کرنے بعد علاج. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ایز اے نیشن انٹل انلیس, وہ کہتے ہیں نا چادر دیکھ کے پاؤں پھیلانے چاہیے. میں آئی ڈیڈنٹ اسپیک مچ آن دس مڈل ایسٹ کی جو انہوں نے کنڈیم کیا, وہ ہم سب کو پتہ ہے مسلمان دنیا کیا کنڈیم کرتی ہے. ہیومینیٹیرین ایکسیس دی جائے, سیکیورٹی کونسل جو ہے وہ اسرائیل کی ممبرشپ معطل کرے. اب امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کونسل جو ہے ممبرشپ معطل کرے, اور تو وہ سیکیورٹی کونسل کی بات نہیں مانتا اسرائیل, بیکاز امریکنس کہتے ہیں بس ٹھیک ہے ہم کر دیں گے, ہمارے اوپر پریشر ہے, تو لگا رہے تھلیوں کوٹدار ہے, وہ لگا رہتا ہے, اس کو کیا پرواہ ہے. لیٹس ہوپ کہ پاکستان جو ہے اٹ کین ایور ریئلائز
کہ where the world has, how the world is looking us, where the world has put us. This is where the world, where the Muslim world, عالم اسلام جس کو ہم کبھی سمجھتے تھے جس کے ہم چیمپئن ہیں، وہ ہمیں یہاں کھڑا کرتے ہیں سائڈ پہ، بیکاز ان کو پتہ ہے کہ ہماری اتنی ریلیونس اینڈ ویلیو ہے.